बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं मंजरा। रुख करते हैं खबरों का। हारूनाबाद से खबर शामिल करते हैं। आरपीओ बहावलपुर डीआईजी गाजी मोहम्मद सलाहुद्दीन ने हारूनाबाद में खुली कचहरी का इनेकाद किया। आरपीओ ने साइलिन के मसाइल सुनकर फौरी हल के अहकाम जारी किए। रीजनल पुलिस ऑफिसर बहावलपुर डीआईजी गाजी सलाहुद्दीन ने सर्कल हारूनाबाद में खुली कचहरी का इनेकाद किया। इस मौके पर डीपीओ कामरान असगद, एसपी इन्वेस्टिगेशन एसडीपीओ राना ज़हूर अहमद, एसएचओ थाना फ़कीर वाली फरियाद हुसैन जोया, एसएचओ थाना सिटी जावेद जोया, एसएचओ थाना सदर आसफ ड्यूटी भी मौजूद थे। आरपीओ ने खुली कचहरी में साइलिन के मसाइल सुनकर फौरी हल के अहकाम जारी किए। आरपीओ का मीडिया नुमाइंदगान से बात करते हुए कहना था, इंसाफ अवाम की दहलीज पर मुहैया करने के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जा रहे हैं। आरपीओ गाजी सलाहुद्दीन का ये भी कहना था कि जो साइल पेश हुए हैं इनके मसाइल हल करने के अहकाम के साथ साथ बैक वक्त फॉलो भी कड़ी नज़र रखी जाएगी, क्योंकि अवाम की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ पुलिस की अव्वलीन तरजीह है। आरिफ वाला से हमारे ब्यूरो चीफ मियां ज़ाकिर हुसैन मोहल की रिपोर्ट के मुताबिक दावत वलीमा की पुरवकार तकरीब गग्गू मंडी नवाही गाँव 177 EB करपा मोहला वाला के मशहूर व मारूफ शख्सियत मुहर्रम खान मरहूम नंबरदार के पोते मियां नज़र हुसैन मोहल मरहूम नंबरदार के लखते जिगर मियां काशिफ मोहल नंबरदार की दावत वलीमा की तकरीब गग्गू मंडी के नवाही गाँव चक नंबर 177 EB करपा मोहला वाला में मुनक्किद की गई, जिसमें हुसूसी आमद मोहल बरादरी के सरबराह प्रोफेसर खुशी मोहम्मद शहजाद मास्टर मियां सुल्तान महमूद मोहल ने की। आइए मजीद जानते हैं मियां ज़ाकिर हुसैन मोहल से। जी ज़ाकिर, बताइएगा। हैदराबाद जामशोरों में ए सेक्शन पुलिस ने गुज़िश्ता रोज़ गांव अब्दुल्ला चावड़ों में मंशियात से भरी रिक्शा पर छापा मारकर बड़ी मिकदार में नशावर सपारियां बरामद कर ली। कार्रवाई के दौरान रिक्शा में सवार मंशियात फरोश रिक्शा छोड़कर फरार होने में कामयाब हो गए। एक सेक्शन थाने में सरकार की मदयत में ASI कासम अबड़ू की फरियाद पर 2 मंशियात फरोशों इकराम वल्द यूसुफ मला और फयाज वल्द अहमद बला के खिलाफ मैनपुरी गुड एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। एक सेक्शन थाने के SHO सजाद हुसैन जमाली ने बताया, मंशियात फरोश डीलर इकराम मला अपने साथी फयाज रवात होटल वाली गली से रिक्शे में मंशियात भर कर गाँव अब्दुल्ला चावड़ों की तरफ जा रहे थे। पुलिस ने ताक़ुब किया तो मुलज़मान रिक्शा छोड़कर फरार हो गए। उन्होंने मज़ीद बताया कि फरार मुलज़मान की गिरफ्तारी के लिए मुख्तलिफ मुकामात पर छापे मारे जा रहे हैं। ताहाल गिरफ्तारी अमल में नहीं आ सकी। जल्द मुलज़मान को गिरफ्तार किया जाएगा। मंशियात के खरीदो फरोख्त किसी को इजाज़त नहीं दी जाएगी। मियां वाली पुलिस की बड़ी कामयाबी। ब्यूरो चीफ कैसराबाद शाह की रिपोर्ट के मुताबिक चंद घंटों में अंधा कत्ल ट्रेस, टिकेटी किया ड्रामा बेनकाब, मकतूल की बीवी ही कातिल निकली। DPO मियां वाली कैप्टन रिटायर्ड राय मोहम्मद अजमल की वाज़ेह हदायत पर SDPO सदर शेख काशिफ मसूद की सरबराही में SHO थाना सदर राना अब्दुल हक और उनकी पुलिस टीम ने अंधे कत्ल और टिकेटी की वारदात को साइंसी तकनीकी बुनियादों पर तफ्तीश करते हुए चंद ही घंटों में ट्रेस कर लिया। पुलिस की बारीक बेनी जदीद टेक्नोलॉजी, डिजिटल शवाहिद और पेशा वाराना तफ्तीश के नतीजे में इंकशाफ हुआ। मकतूल की बीवी ही अपने शोहर के कत्ल में मुलविस निकली, जिसने वारदात को डिकेटी का रंग देने की कोशिश की। पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए मुलज़मा को गिरफ्तार कर लिया, जबकि मज़ीद तफ्तीश जारी है। जबकि वारदात के तमाम पहलुओं को बेनकाब किया जा सके, DPO मियां वाली कैप्टन रिटायर्ड राय मोहम्मद अजमल ने पुलिस टीम की बरवक्त और मौसर कार्रवाई को सराहते हुए कहा, जराइम ख्वाह कितने ही पेचीदा क्यों न हो, मियां वाली पुलिस इन्हें जदीद और साइंसी तफ्तीश के जरिए कानून के कटहरे में लाने की भरपूर सलाहियत रखती है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं टोबा टेक्सिंग से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बाक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक कमारिया सिटी स्कूल सिस्टम कमारिया कैंपस के ज़रिए तमाम तालीम, दोस्ती और तलबा की हौसला अफजाई के सिलसिले में सालाना इनामात तकसीम करने की पुरवकार तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें शहर की मरूफ फिल्मी, तालीमी और समाजी शख्सियात ने खसूसी तौर पर शिरकत की। प्रिंसिपल फ़िज़ा खालिद ने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों, सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों और तलबा तालबात के वालिदैन को तकरीब में खुशामदीद कहा। तकरीब में साबिक़ सूबाई असम्बली उम्मीदवार शाहिद इकबाल, असिस्टेंट कमिश्नर टोबा टेक्सिंग मनव्वर हुसैन कमलाना सियाल, प्रिंसिपल गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज और DDC टोबा टेक्सिंग डॉक्टर मलक हक नवाज, असिस्टेंट डायरेक्टर फाइनेंस एस्पायर कॉलेज कमारिया और गोजरा अब्दुर्रहमान और निजी न्यूज़ कमारिया के नुमाइंदे मलक गुलाम मुर्तज़ा ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। मेहमानों ने तकरीब से खिताब करते हुए तालीम की अहमियत, किरदार साजी, क़यादत के औसाफ को उजागर किया और कहा कि कौमों की तरक्की का दारोमदार मियारी तालीम और बासलाहियत नौजवानों पर होता है। उन्होंने सिटी स्कूल सिस्टम की जन्म से तालीमी खिदमात को सराहते हुए इसे काबिल तकलीद करार दिया। तकरीब के अख्ताम पर नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले तलबा तालबात में इनामात इसनाद तकसीम की गई, जबकि स्कूल इंतजामिया ने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का शुक्र अदा करते हुए ये दायरा एस्पायर कॉलेज कमालिया के एक फ़हरे मनसूबे के तौर पर तालीमी मैदान में अपना मुस्बत किरदार अदा करता रहेगा। मोरकुंडा से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ननकाना साहब शाहिद इकबाल भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक DPO फराज अहमद की हदायत पर जनाब पेशा नासिर के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। शहबाज अहमद डोगर इंचार्ज CIA ज़िला ननकाना साहब की अपनी टीम के हमरा शराब की मिनी फैक्ट्री पर कार्रवाई करते हुए सैकड़ों लीटर शराब बरामद कर ली गई। शराब फरोश इशफाक उर्फ
کرلو اور ساگر رنگے ہاتھوں گرفتار، مقدمات بھی درج کر لیے گئے۔ دوسری کارروائی میں تھانہ فیض آباد پولیس نے ڈکیٹ گینگ کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان ارشد عرف اچھو، احسان اور نعمان سے وارداتوں میں چھینی نقدی 2 لاکھ روپے اور اسلحہ بھی برآمد کر لیا۔ اس موقع پر ڈی پی او ننکانہ فراز احمد کا کہنا ہے کہ نوجوان نسل میں نشے کا ناسور پھیلانے والے ناقابل معافی ہیں۔ ان جرائم پیشہ عناصر کے گرد گھیرا تنگ کیا جا چکا ہے اور ان کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں ٹوبہ ٹیکسنگ سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اون نیوز محمد ارشد واکسر کی رپورٹ کے مطابق کمالیہ اسسٹنٹ کمشنر اقرا ناصر نے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کمالیہ کا اچانک دورہ کیا۔ اس موقع پر ایڈمن آفیسر THQ اسپتال علی بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ اسسٹنٹ کمشنر نے مختلف وارڈز، ایمرجنسی اور طبی سہولیات کا جائزہ لیا، جبکہ مریضوں کو فراہم کی جانے والی سہولیات اور صفائی کے انتظامات کا بھی معائنہ کیا۔ انہوں نے ہسپتال انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ عوام کو معیاری طبی سہولیات کی فراہمی میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ ترجمان پولیس صدر ڈویژن SP صدر رانا حسین طاہر کی ہدایت پر منشیات فروشوں کے خلاف پولیسین ایکشن۔ SHO مانگا منڈی پولیس ٹیم کے ہمراہ بڑی کارروائی۔ دوران پیٹرولنگ مشہور بدنام زمانہ محمد دانش اور محمد اکبر منشیات سمیت گرفتار، ملزمان سے 2 کلو 730 گرام سے زائد چرس برآمد۔ SP صدر رانا حسین طاہر ملزمان کا بذریعہ آن لائن منشیات منگوا کر پوش علاقوں، تعلیمی اداروں، یونیورسٹی، کالجز، ہاسٹل کے اطراف میں نوجوان نسل کو منشیات بیچنے کا اعتراف۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر مزید تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ SP صدر کی SHO مانگا منڈی اور پولیس ٹیم کو شاباش۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے رخ کرتے ہیں ہمارے اون نیوز کے ڈسٹرکٹ بیورو چیف لودھنا غلام مرتضی پڑھیار کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد اشرف کی زیر صدارت جماعت اہل سنت کے علماء کرام کا اجلاس دین اسلام کی ترویج، معاشرے کی اصلاح، دینی دنیاوی علوم بارے امور زیر بحث آئے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل لیاقت علی گیلانی بھی موجود تھے۔ اسلام مکمل ضابطہ حیات ہے جس پر عمل کرنے میں ہی ہماری نجات ہے۔ اسلامی تعلیمات کے درست تشہیر وقت کی ضرورت ہے۔ بطور مسلمان اپنے اعمال کا حساب دینا ہے۔ نوجوان نسل کو اسلامی تعلیمات سے آگاہی دینا ہماری ذمہ داری ہے۔ ہمیں دین اور دنیا کو اکٹھا لے کر چلنا ہے۔ معاشرے کی اصلاح میں علماء کرام کا کردار بہت اہم ہے۔ موجودہ دور میں نوجوان نسل کی رہنمائی نہ کی گئی تو ہمیں خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ تحقیق اور دلائل کے ساتھ ہمیں اسلامی تشخص کو اجاگر کرنا ہے۔ علماء کرام آگے آئیں، ان سے کندھے سے کندھا ملا کر چلیں۔ مدارس میں جدید علوم کو تعلیم کے بھی عام کیا جائے۔ درست اسلامی تشخص کے لیے نشستوں کا اہتمام کیا جائے۔ علماء کرام نے ڈپٹی کمشنر کو اپنی بھرپور تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ ملاقات کرنے والوں میں سید خورشید احمد شاہ بخاری، جاوید علی بخاری، سید عصمت اللہ بخاری، علامہ احمد سعید جامی، حافظ محمد اکرم کانجو، مفتی عابد حسین، پروفیسر غلام مصطفیٰ قاری اور ملک عمران رفیق ریحان، محمد نعمان سعیدی شامل تھے۔ خبر شامل کرتے ہیں سیالکوٹ سے سٹی بیورو چیف شیخ بابر قریشی کی رپورٹ کے مطابق سیالکوٹ باڈی بلڈنگ چیمپئن شپ میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے بلڈرز کے لیے چودھری ذیشان کی طرف سے شائعہ دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق سیالکوٹ باڈی بلڈنگ چیمپئن شپ میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے بلڈرز کے اعزاز میں چودھری رضوان کی طرف سے شائعہ دیا گیا اور ساتھ ہی کیک کٹنگ سرمنی کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر استاد ساجد علی، فیاض جٹ، اکبر، عبداللہ، بھولا، عظیم زہیب بصری کے علاوہ کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ شرکا کا کہنا تھا باڈی بلڈنگ محنت والا شوق ہے جو نوجوانوں کو منشیات اور دیگر برگوں سے روکے رکھتا ہے۔ اس شعبہ کو حکومتی سرپرستی کی ضرورت ہے۔ سکر سے ہماری کرائم رپورٹر سمینا خان کی خبر کے مطابق 3 روز قبل تھانہ 1 سیکشن کی حدود میں ہونے والی 7 لاکھ کیش ڈکیٹی کا ڈراپ سین۔ دوستوں کے ساتھ مل کر ڈکیٹی کا جھوٹا ڈرامہ رچانے والا ملزم 2 ساتھیوں سمیت 2 دوستوں سمیت گرفتار، مسروقہ 7 لاکھ روپے برآمد۔ تفصیلات کے مطابق 19 جنوری 2026 کو تھانہ 1 سیکشن کی حدود میں ملٹری روڈ پر مسلح ملزمان اسلحے کے زور پر 7 لاکھ کیش چھین کر فرار ہو گئے ہیں۔ اسی اطلاع سہیل مہر کو پولیس کو دی۔ SSP سکھر اظہر خان نے واقعے کا فوری نوٹس لیتے ہوئے ASP سٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد صہیب امین کی سربراہی میں ٹیم تشکیل دی اور مسروقہ کیش برآمدگی اور ملوث ملزمان کی گرفتاری کے احکامات جاری کیے۔ پولیس نے فوری جائے وقوع کا دورہ کیا اور تفتیش کا آغاز کیا، جس پر پولیس نے اپنی صلاحیت اور جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے واقعے کا ڈراپ سین کرتے ہوئے معاملے تک جا پہنچی۔ آج ASP سٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد صہیب امین کی سربراہی میں SHO تھانہ آباد ذوالفقار چاچر، CIA انچارج عبید رحمان دھاریچہ اور ڈیجیٹل انویسٹیگیشن ٹیم نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے ڈکیٹی کا ڈرامہ رچانے والے سمیت 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا، جن کے قبضے سے مسروقہ 7 لاکھ روپے کیش برآمد کیا گیا۔ گرفتار ملزمان میں سہیل مہر، عادل عرف حاجی مہر، شہباز عرف بڑگری ابرو شامل ہے۔ زیر حراست ملزم سہیل مہر نے پولیس کو بتایا کہ اس نے اپنے دوستوں سے مل کر ڈکیٹی کا ڈرامہ رچایا اور اس خبر کو سوشل میڈیا پر وائرل کر دی۔ ملزمان سے مزید تفتیش جاری ہے۔ اور دوسری جانب سبی میں عورت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام اور UN ویمن کے تعاون سے سرکٹ ہاؤس سبی میں خواتین کو بااختیار بنانے اور نئی اصلاحات کے حوالے سے ایک اہم تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کی صدارت صوبائی عورت فاؤنڈیشن کے صدر علاء الدین خلجی نے کی، جبکہ تقریب کے مہمان خصوصی DIG سبی رینج برکت حسین کھوسو تھے۔
مزید دیکھتے ہیں سبی سے خرم شہزاد کی یہ خصوصی رپورٹ۔ عورت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام اور یو این وومن کے تعاون سے سرکٹ ہاؤس سبی میں خواتین کو بااختیار بنانے اور نئی اصلاحات کے حوالے سے ایک اہم تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کی صدارت صوبائی عورت فاؤنڈیشن کے سربراہ علاؤالدین خیلجی نے کی، جبکہ تقریب کے مہمان خصوصی ڈپٹی انسپکٹر جنرل سبی رینج برکت حسین کھوسو تھے، جبکہ تقریب میں اعلیٰ سرکاری افسران، وکلاء، ڈاکٹرز، اساتذہ کرام، سوشل ورکرز، لیڈی پولیس اہلکاروں اور میر چاکر خان رینج یونیورسٹی کے رجسٹرار عبدالقدوس بنگلزئی اور طالبات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز اللہ کے پاک کلام سے ہوا، جس کی سعادت تقریب کے آرگنائزر شہباز خان باروزئی نے حاصل کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی انسپکٹر جنرل سبی رینج برکت حسین کھوسو، عورت فاؤنڈیشن کے صوبائی صدر علاؤالدین خیلجی، رجسٹرار میر چاکر خان رینج یونیورسٹی سبی عبدالقدوس بنگلزئی نے کہا کہ میں شروع میں آیا لا ڈپارٹمنٹ میں، میرے پاس ایک سیشن میں 2 اسٹوڈنٹس تھے فیمیل، اب الحمدللہ میرے ڈپارٹمنٹ میں 30 سے 35 اسٹوڈنٹس ہیں۔ وہ اسٹوڈنٹس اتنے لائق ہے کہ میں ان سے کہتا ہوں کہ آپ لوگ ججز بنیں گے، میں آپ لوگ کے سامنے وکیل بن کے پیش ہوتا رہوں گا۔ اب دیکھو، قانون کو جانا، قانون کو سمجھنا ہر شہری کا کام ہوتا ہے۔ جب آپ بہتر طریقے سے بات انہیریٹنس لا کی ہوئی، یہ میرے اسٹوڈنٹس بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے انہیریٹنس لا کو پڑھا ہے، کیا ان کا کوئی بھائی ان سے ان کا رائٹ چھین سکتا ہے؟ کیا کوئی بھی فیمیل کا ان کے ساتھ کوئی رشتہ داری ہو یا تعلق ہو، کیا ان کے جو رائٹ ان کا کوئی بھائی ان سے چھین نہیں سکتا ہے؟ جب تک آپ اپنے رائٹس کو نہیں سمجھتے ہیں تب تک آپ اپنی رائٹس کے لیے فائٹ بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ پولیس معاشرے کا ایک اہم حصہ ہے، یہ ہم سب جانتے ہیں، اور اہم حصہ ہونے کے ساتھ ساتھ ہمارا جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے، اس کی فاؤنڈیشن جو ہے، اس کی بنیاد جو ہے وہ پولیس ہے۔ اس فاؤنڈیشن کے بغیر کوئی عمارت کھڑی نہیں ہو سکتی، چاہے اس کو آپ کسی طریقے سے خوبصورت بنائیں، بڑا بنائیں، اوپر لے جائیں، لیکن اگر اس کی فاؤنڈیشن مضبوط نہیں ہوگی وہ عمارت کھڑی نہیں ہو سکتی۔ تو جب تک ہم اپنے کرمنل جسٹس سسٹم میں پولیس سسٹم کو بہتر نہیں بنائیں گے، تب تک ہم کرمنل جسٹس کی سسٹم کی جو عمارت ہے اس کو مضبوط نہیں بنا سکتے ہیں۔ پولیس کو وہ اہمیت نہیں دی گئی ہے جو معاشرے میں دینی چاہیے۔ ہمارا ایک کانسٹیبل ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں، بچیاں ہماری بیٹھی ہوئی ہیں، افسران بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے مقابلے میں جو دوسرے کرمنل جسٹس سسٹم کے ایون پریزنٹ جو ہے اس آلسو پارٹ آف کرمنل جسٹس، کورٹس کو زیادہ اہمیت دی گئی ہے، ججز کو جو ہے بہت زیادہ مراد دی گئی ہیں۔ ایف آئی آر ایک سب انسپکٹر اے ایس آئی کرتا ہے، اس کی تفتیش ایک سب انسپکٹر اے ایس آئی کرتا ہے، مرڈر کیس کی سب انسپکٹر ایک انسپکٹر کرتا ہے، تنخواہ آپ دیکھ لیں 50,000 ہے، بڑے بڑے کیسز جو ہوا کرتا ہے، اور اس کے مقابلے میں جب ایک لائر ہوتا ہے اسی کیس کے مقابلے میں کھڑا ہوتا ہے تو وہ 20, 25, 30, 50 لاکھ تک وہ کیس لیتا ہے، اور ہمارا بیچارہ 20-25 ہزار روپے پہ وہ کیس کر رہا ہوتا ہے۔ پولیس کے حوالے سے جیسے ابھی کاکر صاحب بتا رہے تھے کہ ویمن پولیس اسٹیشن تقریباً ہمارے 8-10 ڈویژن میں بن چکے ہیں، تقریباً ہر ڈویژن میں شاید 1-2 میں نہیں بنے ہیں، اور سبی بھی خوش قسمت ہے اس میں کہ سبی میں بھی بنا ہے۔ لازمی بات ہے کہ ایک عورت اپنی جو بھی اس کے مسائل ہوتی ہے وہ ایک عورت کو بتاتے ہوئے زیادہ ایزی فیل کرتی ہے، جس طرح وہ ڈاکٹر کے پاس جاتی ہے، گائنیکولوجسٹ فیمیل ہوتی ہے تو اس کو بتاتے ہوئے وہ زیادہ ایزی فیل کرتی ہے بنسبت ہے کہ وہ میل کے سامنے۔ ایون سیم جب اس کے مسائل ہوتے ہیں قانونی طور پر بھی تو وہ فیمیل آفیسر کے سامنے جانا جو ہے وہ ایک ایزی فیل کرتی ہے۔ تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے گورنمنٹ آف بلوچستان نے، اور ہمارے سابقہ آئی جی عبدالخالق شیخ صاحب تھے، انہوں نے اس کا جو آئیڈیا دیا تھا، اور کافی پولیس اسٹیشن بنے تھے، گوادر میں جب تھا وہاں پہ بھی بنا تھا، یہاں سبی میں بھی خوش قسمت ہے یہاں پہ بھی۔ آج کے جو پروگرام ہے یہ ایک پروجیکٹ کے تحت ہم منعقد کر رہے ہیں۔ یہ پروجیکٹ ہمیں یو این وومن اور جرمن ایمبیسی کے تعاون سے ہمارے پاس ہے۔ اس سے پہلے بھی یہ پروجیکٹ، یہی سیم پروگرام پہلے بھی چلا چکے ہیں، لیکن وہ پروگرام اس طرح سے فروٹفل نہیں چلا۔ میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا ہوں کہ عورت فاؤنڈیشن اس کو بہتر طریقے سے چلا رہی ہے، لیکن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کچھ ڈسٹرکٹس میں انہوں نے اور بھی وہ پروگرام چلایا، جس میں واضح کرنا چاہوں، جس میں کیچ ڈسٹرکٹ شامل ہے، جس میں گوادر شامل ہے، وہ پہلے دن یا پہلے مہینے ہی انہوں نے وہ پروگرام بند کر دیا کہ وہاں پہ وہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکا۔ ہم نے اسی دوران ہمارا ایک پروگرام اور تھا جذبہ کے نام سے، اس میں پولیٹیکل پارٹیسپیشن پہ ہم کام کر رہے تھے، جو پروگرام سبی میں بھی چل رہا تھا، اسی طرح سے اس کے ساتھ ساتھ کیچ اور گوادر میں بھی چل رہا تھا۔ ہمارا وہ پروگرام بہت سکسیزفل طریقے سے ہم نے وہاں پہ امپلیمنٹ کیا، ہم نے وہاں پہ کام کیا۔ اس کا مین مقصد یہ تھا کہ وہاں پہ زیادہ سے زیادہ خواتین جو ہے وہ سیاسی عمل کا حصہ بنیں، اور وہ آپ نے دیکھ بھی لیا کہ پچھلے سال جب لوکل گورنمنٹ کے الیکشن ہوئے تو کوئی 36 سے زائد خواتین جو ہے وہ اس نظام کا حصہ بنی۔ جنرل نشستوں پہ انہوں نے کانٹیسٹ لڑا، اور کچھ ہاری اور کچھ جیتی بھی، اور جو جیتی ہے وہ انہوں نے اپنے علاقے میں
ایک مثال قائم کر دی کہ خاتون بھی جنرل نشست پہ آ کے الیکشن لڑ سکتی ہے. حکومت پاکستان خواتین کی حقوق کے تحفظ کے لیے سنجیدہ اقدامات کر رہی ہے. خواتین کو چاہیے کہ وہ اپنے حقوق کے لیے بااعتماد انداز میں آگے آئیں. پولیس اور قانون نافذ کرنے والے ادارے ان کے ساتھ ہیں. عورت فاؤنڈیشن خواتین کو وہ حقوق دلانے کے لیے سرگرم عمل ہے جن کی اجازت اسلام اور آئین پاکستان دیتا ہے. خواتین کی تعلیم اور خود مختاری ہی ایک مضبوط معاشرے کی بنیاد ہے. مزید دیگر مقررین نے کہا کہ خواتین معیاری تعلیم حاصل کر کے ڈاکٹر، استاد، وکیل، جج اور پولیس جیسے شعبوں میں خدمات انجام دے کر خود کو مردوں کے شانہ بشانہ لا سکتی ہیں. خواتین کے تحفظ کے لیے بلوچستان کے مختلف اضلاع میں وومن پولیس اسٹیشن قائم کیے گئے ہیں، جبکہ ہراسمنٹ جیسے مسائل کے حل کے لیے وفاقی و صوبائی متعصب کے ادارے بھی بخوبی اپنا کام سر انجام دے رہے ہیں. تقریب میں موجود خواتین نے بھی کہا کہ آج کی خواتین پہلے سے زیادہ باشعور اور با اختیار ہو چکی ہیں. اب وقت آ گیا ہے کہ تعلیم مکمل کرنے کے بعد خواتین خود کو صرف گھریلو دائرے تک محدود نہ رکھیں، بلکہ اپنے اور آنے والی نسلوں کے بہتر مستقبل کے لیے جرأت مندانہ فیصلے کر کے یہ ثابت کرے کہ یہ آج کی خواتین مردوں سے کسی صورت کم نہیں. خود بھی جو ہے پرسنلی بھی وکیل جو ہے بننے کے لیے ابھی سے پریکٹس کر رہی ہوں اسکول لیول سے، بیکاز میں سمجھتی ہوں کہ جو ویمنس کے جو مسئلے ہوتے ہیں وہ کسی بھی میل کے لیے اتنے زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہوتے. ایک میل سمجھتا ہے کہ جو ویمن ہے اس کے مسئلے اور ایک میل کے مسئلے دونوں سیم ہے، لیکن یہ چیز نہیں ہے. اس وومن کمیونٹی جو نیٹ ورک ہے نا، اس کی ہم بہت شکر گزار ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں ایک کام کرنے میں بہت آسانی ہوئی ہے. ان کی مدد سے بہت ساری چیزیں ہمیں سے جو پہلے ہمیں پتہ نہیں ہوتا تھا، لیکن ان ایک پلیٹ فارم کے ذریعے، ان لوگوں کی شمولیت کے ذریعے ہمیں بہت کچھ کرنے میں آسانی ہو رہی ہے. میں اس نیٹ ورک سے بہت خوشی ہوئی ہے، کیونکہ ابھی یہاں کی جو بچیاں ہیں اور یہ پولیس والے جو ہم لوگ ایڈوکیٹڈ ہیں، ہم سب سے مل رہی ہیں، تو ان کے دل میں بھی ایک خواہش سی پیدا ہو رہی ہے کہ بھئی ہم پولیس بنیں اور ہم وکیل بنیں. اس نیٹ ورک سے بہت ہی اچھا ہم لوگ کو فائدہ ہوا ہے، اس کا شکر گزار ہیں ہم لوگ سب. میں ایز اے فزیو تھراپسٹ کوئٹہ میں کام کر رہی ہوں، اور مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے یہ بتاتے ہوئے کہ عورت فاؤنڈیشن کا جو نیٹ ورک بنا ہے سبی پولیس کے تعاون سے، اس سے نہ صرف ہمارے علاقے کی خواتین، سبی کی خواتین، بلکہ یہاں موجود جتنے دیہات ہیں وہاں کی خواتین کی بھی بہت اچھی رہنمائی ہو رہی ہے. اور میں ایز اے فزیو تھراپسٹ یہ بتانا چاہتی ہوں کہ انشاءاللہ ان قریب میرا بھی ارادہ ہے کہ میں سبی میں ایک چھوٹا سا سیٹ اپ کھولوں، جس سے نہ صرف میں اپنی یہاں کی خواتین، بزرگ جو کہ اسپیشل چائلڈس ہیں، ان کے جو پرابلمس ہوتے ہیں ان کی رہنمائی کروں، انہیں سالو کر سکوں. اور انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں آپ سب سے کہ یہ جو آج کی میٹنگ ہے یہ یہیں تک اختتام نہیں ہوگی. انشاءاللہ آپ نے، ہم سب نے مل کے اس کو کنٹینیو رکھنا ہے. خواتین کسی بھی معاشرے کی ترقی میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے. ایک خود مختار عورت ہی صرف اپنے فیصلے خود کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، بلکہ خاندان، معاشرے اور قوم کی تعمیر میں بھی مؤثر کردار ادا کرتی ہے. تعلیم، شعور، معاشی خود انحصاری اور قانونی تحفظ خواتین کو خود مختار بنانے کے لیے بنیادی ستون ہے. تاہم ابھی بھی خواتین کو ہراسمنٹ، گھریلو تشدد اور معاشی عدم مساوات جیسے مسائل کا سامنا ہے. ان چیلنجز سے نپٹنے کے لیے ضروری ہے کہ قانون پر مؤثر عمل درآمد، سماجی رویوں میں تبدیلی اور خواتین کی مسلسل حوصلہ افزائی کی جائے. خود مختار خواتین ایک مضبوط، ترقی یافتہ اور خوشحال معاشرے کی بنیاد رکھتی ہے. خواتین کو تعلیم، تحفظ اور مساوی مواقع فراہم کر کے ہی حقیقی ترقی ممکن ہے. کیمرہ مین محمد ایان بلوچ کے ساتھ رپورٹر. خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے. اجمل جبیل کی رپورٹ سے تحصیل احمد پور شرکہ کا علاقہ ہیرپور ڈاہا نہر سے 40 سالہ شخص کی لاش برآمد. پولیس کے مطابق لاش کی شناخت فیاض بھٹی کے نام سے ہوئی ہے. تھانہ دھورکوٹ پولیس نے تحقیقات اور کارروائی کا آغاز کر دیا ہے. شیخوپورہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن محفوظ پنجاب کے تحت ضلع بھر میں پتنگ بازی پر مکمل پابندی عائد ہے. شیخوپورہ ڈی پی او بلال ظفر شیخ کی خصوصی ہدایت پر پتنگ بازی کے خلاف ضلع بھر میں مہم جاری. مزید تفصیلات جانتے ہیں شیخوپورہ سے نمائندہ اون نیوز علی رضا کی رپورٹ میں. جی علی رضا بتائیے گا. جی ہاں بالکل، تفصیلات کے مطابق شیخوپورہ ایس پی ہیڈ کوارٹر محمد نبیل کھوکھر نے انسانی جانوں کے بچاؤ کے لیے 500 سے زائد موٹر سائیکل پر سیفٹی وائر لگائی. شیخوپورہ شہری اپنے موٹر سائیکل پر سیفٹی وائر لگا کر اپنے آپ کو محفوظ بنائیں. ڈی پی او بلال ظفر شیخ: پتنگ بازی خونی کھیل ہے، اپنے بچوں کو پتنگ بازی سے روکیں، یہ ان کی جان کے ساتھ ساتھ ان کے مستقبل کے لیے بھی نقصان دہ ہے. ترجمان پولیس شیخوپورہ: اپنے بچوں کو اس خونی کھیل سے دور رکھیں اور ان کا مستقبل محفوظ بنائیں. ڈی پی او بلال ظفر شیخ: شیخوپورہ شہری اپنے ارد گرد پتنگ بازی کی اطلاع فوری پولیس ہیلپ لائن پر دیں.
اب رخ کرتے ہیں شہر قائد لان کا، جہاں ایس کے ہزارہ ٹاؤن پروجیکٹ کی رائل لانچ میں رنگ برنگی افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں ملک بھر سے سیاسی سماجی شخصیات سمیت تاجر برادری، میڈیا، ذرائع ابلاغ کے نمائندوں سمیت مختلف شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی اور ایس کے ہزارہ ٹاؤن پروجیکٹ کے اس اقدام کو خوب سراہا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں کراچی سے ہمارے نمائندے محمد عامر، جو اس وقت آئے ہوئے ایس کے پروجیکٹ کے حوالے سے مہمانوں سے اس وقت گفتگو کر رہے ہیں۔ جی محمد عامر، اپڈیٹ کیجیے گا آن نیوز کے ناظرین کو اس حوالے سے۔ اچھا سر، آج کراچی میں آپ آئے مہمان خصوصی ایس کے آر کی افتتاحی تقریب میں، تو کیا سمجھتے ہیں یہ غریب و مستحق عوام کے لیے ایک اچھا اقدام ہے؟ اور یہاں پر جو غریب لوگ اپنا گھر نہیں بنا سکتے، یہ ان کو گھر بنانے میں ایک اپنا اہم کردار ادا کریں گے، جیسا کہ کراچی میں بھی دیکھنے میں نظر آتا ہے لینڈ مافیا بڑا سرگرم ہے۔ تو کیا پیغام دیں گے عوام کو کہ وہ ان کے پاس آئے اور وہ اپنا گھر بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے اور بہت زبردست پروگرام اس لیے ہے کہ کراچی میں پہلے تو ہمارے پاس پیسے نہیں ہوتے ہیں، بہت مشکل سے محنت مزدوری کر کے تھوڑے سے پیسے کما لیتے ہیں، تو پھر ان کے پلاٹ خریدتے ہیں، تو پھر اس کے بعد قبضے کے مسئلے آتے ہیں۔ قبضہ مافیا جس طرح آپ نے خود ذکر کیا، پھر وہ بیچارے کیسوں میں اور لپڑوں میں پڑ جاتے ہیں۔ اور یہ جو منصوبہ انہوں نے بنایا ہے اس طرح ہے کہ سارے پرابلم سے پاک ہے اور کم قیمت بھی ہوگا انشاءاللہ، تو ان لوگوں کے لیے یہ تو بہت، میں یہ کہتا ہوں کہ بہت خوشی کی نوید ہے۔ اور میں ان کو درخواست کروں گا، ریکویسٹ کروں گا کہ اس طرح جتنے بھی سوسائٹیز بنتے ہیں وہ ہمارے آسائش کے لیے، ہمارے رہائش کے لیے، آسانی کے لیے بنتے ہیں، کم قیمت بھی بنتے ہیں، مسائل سے بھی پاک ہوتے ہیں۔ تو جتنا ہو سکے ان میں ہر کوئی جس کا جتنا بھی بس چلے، ہر کوئی اس میں اپنے لیے انتظام کرے اور اس پہ اپلائی کرے۔ اچھا سر، سوشل میڈیا پر تو آپ مختلف مقامات پر بڑے ایکٹیو نظر آتے ہیں خدمت خلق کے حوالے سے، جیسا کہ آج کراچی میں تشریف لائے، جو پیار محبت کراچی کی عوام نے آپ کو دیا، تو کیا پیغام دیں گے اپنے محبت بھرے الفاظ سے کراچی کی عوام کے لیے؟ تو کراچی تو ہمارا اور اسپیشلی جتنے بھی پٹھان ہیں ان سب کا تو دوسرا گھر ہے اور ہمارا اپنا شہر ہے۔ تو میں تو یہی کہوں گا کہ انہوں نے اپنے علاقے چھوڑے، اپنا ملک چھوڑا ہے، وطن چھوڑا ہے، ادھر آ گئے ہیں، محنت مزدوری کرتے ہیں، تو خوب دل لگا کے کرے، ایمانداری سے کرے، اپنے آپس میں اتفاق رکھے اور کوشش کرے کہ بزنس میں اور کاروبار میں آ جائے۔ ملازمت بھی ٹھیک ہے مجبوری کی تحت، لیکن اس سے ادھر آ جائے کہ تھوڑی سی ترقی کر سکے اور اپنے بچوں کو لے آمدن کما سکے۔ لیکن میرا سب کو پیغام یہ ہوگا کہ ایمانداری سے جو بھی کام کرے، ایمانداری سے کرے، اخلاص سے کرے، اور انشاءاللہ اللہ کامیابی دے گا۔ گلزمین بھائی، عوامی خدمت کے حوالے سے تو آپ کی ایفرٹ بڑی نظر آتی ہے، مگر اس مرتبہ ہزارہ ایکس کے نام کے آپ پروجیکٹ لے کر آئیں، عوام کو کیا ریلیف اس مرتبہ دینے جا رہے ہیں کہ تاکہ غریب لوگ بھی اپنا گھر بنانے میں کامیاب ہوں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں میرے بھائی آپ کا شکر گزار ہوں۔ تو یہ پروگرام ہم نے جو لائے ہیں یہ غریب عوام کے لیے لائے ہیں۔ ہم تو کافی زمانے سے یہاں کراچی میں پراپرٹی کا کام کرتے ہیں، لیکن یہاں پہ حالات آپ کو پتہ ہے کہ بھئی سارا کچے زمینوں کا کام ہے۔ ادھر لوگ جو ہے نا کوئی بی سی، کوئی اپنا زیورات بیچ کے تھوڑا تھوڑا سے پیسہ جمع کر کے پھر یہاں پہ جو ہے سسٹم کے نام پہ جو ہے نا ایک گروپ بنا ہوا ہے، وہ آ جاتا ہے، وہ غریب لوگوں کا جو سرمایہ وہ مکمل ختم ہو جاتا ہے۔ تو ہم نے یہ سوچ کیا، یہ ارادہ کیا کہ بھئی KFK میں اپنے صوبے میں اس غریب عوام کے لیے وہاں پہ ایک پروجیکٹ کا انعقاد کیا جائے۔ تو یہ ہم نے اس غریب عوام کے لیے کیا ہے۔ وہاں پہ نہ سسٹم ہے، نہ کوئی اور معاملات ہے، صاف ستھری زمین ہے، انتقالی معاملات ہے اور قبضہ بھی پوری اور انتقال بھی ہاتھوں ہاتھ ہے۔ تو اس میں کوئی دیر سویر نہیں ہے۔ وہاں پہ اگر زمین بھی لے ہوئے، پلاٹ بھی لے ہوئے، قیامت تک پڑ رہے تو کوئی وہاں پہ آنے والا نہیں، کوئی قبضہ، کوئی مطلب ایسے معاملات نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی اس میں ہمارے جو لوگ ہیں ان لوگوں کے لیے ہم نے یہ انعقاد کیا ہے۔ تو انشاءاللہ اس میں ہم قسطوں کا معاملات بھی کر لیں گے اور جو نقد بل رہے اس کو ڈسکاؤنٹ بھی دیں گے انشاءاللہ۔ رشید بھائی، ہری پور ہزارہ میں یہ پروجیکٹ بننے جا رہا ہے اور اس کی افتتاحی تقریب کا جو اہتمام آپ لوگوں نے کیا ہے وہ کراچی میں کیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے اور کیا یہاں سے آپ عوام کو وہاں لے جا کر پلاٹ بیچیں گے؟ تو سب سے پہلے تو عامر بھائی میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں، اور دوسری بات جو ہمارے آئے بندے تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو ایک ساتھ شارٹ میسج پر الحمدللہ یہاں پر آئے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے لوگ بیٹھے ہوئے،
दूसरी बात आपने ये सवाल किया कि कराची में आपके लोग आबाद है और आप इसको हज़ारा टाउन तब्दील करना चाहते हैं, तो इसके सबसे बड़ी वजह यह है कि कराची में हमारे जितने भी लोग हैं सारे कोई खुशी से नहीं आया, हर कोई ये चाहता है कि मैं अपने इलाका अपना गांव में रहूं, लेकिन मजबूरी की वजह से वो इस शहर में आ जाते हैं, कमाते हैं 2 टाइम का और अपने बच्चों के लिए भेजते हैं। तो फिर उसके बाद कराची में हमारे लोग काफ़ी तादाद में आबाद हो गए। जिस तरह की सिल्क कंडीशन है आपको पता है कि बड़े बड़े ज़मीनों पे लोग गरीबी अपने पैसे जमा करके एक प्लाट खरीदते हैं, प्लाट के बाद उसके ऊपर कभी सिस्टम आ जाता है, कभी वो आ जाता है, कभी ये हो जाता है, लोगों को जो मेहनत से जमा किया जमा पूंजी होते हैं वो बेचारा तबाह हो जाता है, गर्क हो जाता है। तो इसके मुतबादिल हमारे पास और कोई दूसरा वो नहीं था कि हमने जो है ना हज़ारा टाउन में इन्वेस्टमेंट करके KP के पंजाब का ऐसा हुकूमत है कि वो चीज़ इंतकाल करते हैं, इंतकाल उसके नाम पे हो जाते हैं, तो वो चीज़ वो उसके मुकम्मल पक्का हो जाते हैं, उसके वरासत हो जाती है, उसका चीज़ हो जाता है। जी बिल्कुल, यहाँ पर एक शख्सियत ऐसी भी हैरपुर में बत्ता मंथली न देने पर मुसल्ला अफराद की फायरिंग से 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। हैरपुर से जुल्फकार अली जाफरी के मुताबिक बे सेक्शन थाने के दूध लुकमान कॉलोनी में बत्ता न देने के मामले पर मुसल्ला मुलजमान ने फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में 2 भाई अल्ताफ हुसैन पलपोटो और अब्दुल हक पलपोटो शदीद जख्मी हो गए। जख्मियों को फौरी तौर पर सिविल अस्पताल हैरपुर मुंतकिल किया गया, जहाँ इन्हें तिब्बी इमदाद दी जा रही है। जख्मियों ने बयान दिया है मुलजमान गुलाम शबीर पलपोटो और नूर हुसैन चांडियों ने इनसे 20 लाख रुपए बता तलब किया था। रकम अदा न करने पर फायरिंग करके इन्हें जख्मी किया गया। मुतासर अफराद ने SSP हैरपुर से मुतालबा किया है वाक़े का फौरी नोटिस लेकर मुलजमान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए और उन्हें इंसाफ फराहम किया जाए। अब रुख करते हैं डेरा गाजी खान का, जहां ऑन न्यूज़ के चीफ रिपोर्टर गुलाम यासीन राही की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस थाना सिटी की आतिशबाजी का सामान बेचने वालों के खिलाफ कार्रवाई, कसीर तादाद में आतिशबाजी का सामान बरामद। तफसीलात के मुताबिक पुलिस थाना सिटी डेरा को मुखबर ने इतला दी कि ब्लॉक 7 में मोहम्मद इकबाल नामी शख्स आतिशबाजी का सामान फरोख्त करने के लिए ले जा रहा था। मुखबर की इतला को माकूल जानते हुए SHO थाना सिटी शाहनवाज SI माटीब ने कामयाब कार्रवाई अमल में लाते हुए रेड किया तो मुलज़िम मोहम्मद इकबाल सकना ब्लॉक 7 पुलिस को आते देख कर भारी तादाद में आस्ती सामान छोड़कर फरार हो गया। थाना सिटी पुलिस ने किसी तादाद में आतिशबाजी का सामान कब्जे में लेकर पुलिस मुलज़िम के खिलाफ थाना सिटी डेरा में मुकदमा दर्ज करके मजीद कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी है। अब रुख करते हैं डेरा गाजी खान का, जहां ऑन न्यूज़ के चीफ रिपोर्टर गुलाम यासीन राही की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस मुकाबला डेरा गाजी खान पुलिस थाना जो कतरा 2 पुलिस एहलकारों की शहादत में मुलव्विस कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती और चोरी की 1 दर्जन से ज़ायद वारदातों में मतलूब खतरनाक मुलज़म अंजाम को पहुँच गया। डेरा गाजी खान पुलिस के मुताबिक थाना जो कतरा के इलाके शेरू रोड पर नाकाबंदी के दौरान पुलिस पार्टी मामूल की चेकिंग में मसरूफ़ थी। इसी दौरान जनूब की जानिब से आने वाली एक मोटरसाइकिल पर सवार 3 मुसल्लह अफराद ने पुलिस पार्टी को देखते ही अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस ने हिफाजत खुद एहतियारी के तहत फौरी और मौसर जवाबी फायरिंग के तबादले के दौरान एक खतरनाक और रिकॉर्ड याफ्ता डाकू नज़र हुसैन उर्फ नजरी अपने ही साथियों की फायरिंग की जद में आकर मौके पर हलाक हो गया, जबकि इसके 2 साथी अंधेरे का फ़ायदा उठाते हुए फरार होने में कामयाब हो गए। हलाक होने वाले मुलज़म नज़र हुसैन उर्फ नजरी कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती और चोरी जैसी मतअद्दद संगीन वारदातों में पुलिस को मतलूब था। मुलज़म पुलिस कांस्टेबल शहीद शकील की शहादत सिटी जामपुर और पुलिस कांस्टेबल शहीद तनवीर अब्बास की शहादत थाना सदर जामपुर में भी मुलव्विस था। मौके इस वारदात से एक क्लैशनकोप और मोटरसाइकिल बरामद कर ली है, जबकि इलाकों को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन और नाकाबंदी सख्त कर दी गई है। फरार मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए मुख्तलिफ मकामात पर छापे मारे जा रहे हैं। पुलिस के मुताबिक इलाके में अमन की सूरत हाल मुकम्मल तौर पर कंट्रोल में है। आवाम की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुलिस हर मुमकिन और मौसर इक़दाम जारी रखे हुए है। इस हवाले से DPO डेरा गाजी खान सादक बलोच ने अपने बयान में कहा, डेरा गाजी खान पुलिस वज़ीर आला पंजाब के विज़न के मुताबिक जान पेशा नासिर के खिलाफ 0 टॉलरेंस पर इसी पर अमल पैरा है। अब रुख करते हैं डेरा गाजी खान का, जहां ऑन न्यूज़ के चीफ रिपोर्टर गुलाम यासीन राही की रिपोर्ट के मुताबिक डेरा गाजी खान पुलिस ने थाना वहवा की हदूद में कायम चेक पोस्ट नतकानी पर मौसर कार्रवाई करते हुए गंदम स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी। कार्रवाई के दौरान कंटेनर की तलाशी ली गई, जिसमें से 55 टन गंदम बरामद हुई जो गैर कानूनी तौर पर मुंतकिल की जा रही थी। वहवा पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए गंदम कब्जा पुलिस में ले ली, जबकि स्मगलिंग में मुलव्विस मुलज़िम के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। DPO डेरा गाजी खान सादक बलोच ने कहा कि डेरा गाजी खान पुलिस की अवलीन तरजीह है ज़हीर-अंदोज़ी और स्मगलिंग जैसे जराइम के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाई की जाएँ। उन्होंने वाज़ेह किया गंदम समेत अशरफ दनोश की गैर ज़रूरी नकल हमल में मुलव्विस अनासर के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी और अवामी मफादात का हर सूरत तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। अब रुख करते हैं हाफिजाबाद पर, यहाँ पर ज़्यादती केस का मरकजी मुलज़म मोहसिन गिरफ्तार। नौकरी का जानसा देकर खातून को बुलाने का इंकशाफ, साथियों के साथ मिलकर ज़्यादती का निशाना बनाया। मुतासरा खातून की मदयत में मुकदमा दर्ज, दीगर मुलज़मान की गिरफ्तारी के लिए छापे जारी। मज़ीद तफसीलात से आगाह कर रहे हैं नुमाइंदा ऑन न्यूज़ चमन अब्बास। जी चमन अब्बास, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास?
जी बिल्कुल, थाना सिटी अफजाबाद SHO राणा शाह अकरम की बड़ी कार्रवाई। खतून से ज्यादती करने वाला मुलजम गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुलजम मोहसिन ने मुतासरा खतून को नौकरी का झांसा देकर बुलाया और देगर साथियों की मदद से ज्यादती का निशाना बनाया। मुतासरा खतून की मदय्यत में मुकदमा दर्ज। मुलजम मोहसिन के देगर साथियों की गिरफ्तारी के लिए छापे जारी। DPO हाफिजाबाद कामरान हमीद का कहना है कि खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ पर कोई समझौता नहीं होगा और तमाम मुलजमान को कानून के मुताबिक सख्त से सख्त सजा दिलवाई जाएगी। जी खबर शामिल करते हैं चनियोट से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर आसिफ इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक ख्वाजा ज़ियाउद्दीन चनियोटी का 148वां सालाना उर्स बावकार तौर पर शुरू। चनियोट के मरूफ सूफी बुजुर्ग हज़रत ख्वाजा ज़ियाउद्दीन चनियोटी का 148वां सालाना उर्स मुबारक महल्ला तकेरा चनियोट में नहायत अकीदत और एहतराम के साथ बाकायदा तौर पर शुरू हो गया। उर्स की इफ्तिताही तकरीब में सज्जादा नशीन दरबार हज़रत ख्वाजा नाज़र अली चनियोटी ने दरबार को गुस्ल दिया। इसके बाद कुरान ख्वानी और फातिह ख्वानी का अहतमाम किया गया। इस मौके पर मुरीदीन, अकीदतमंद और ज़ायरीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की और दरबार हज़रत ख्वाजा ज़ियाउद्दीन चनियोटी पर हाज़िरी दी। तकरीब के दौरान ज़िक्र व अस्कार और दुरूद सलाम की महफिल मुनक़्क़द हुई, जिससे पूरा माहौल रूहानी कैफियत से भर गया। उसके सिलसिले में मुख्तलिफ रूहानी और दीनी तकरीबात का इनेकाद किया जा रहा है, जिनमें महफिल, नात, उलमा मशाइख के खताबात और खुसूसी दुआएं शामिल हैं। रात के वक्त दरबार पर महफिल इस्मा मुनक़्क़द की गई, जिसमें अक़ीदतमंदों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और सूफियाना कलाम से रूहानी फैज़ हासिल किया। मुंतज़मीन के मुताबिक उर्स का मकसद हज़रत ख्वाजा ज़ियाउद्दीन चनियोटी की दीनी रूहानी खिदमत को उजागर करना और सूफ़ी कराम के अमन, मोहब्बत, रवादारी और खिदमत खल्क़ के पैगाम को आम करना है। उर्स के मौका पर लंगर का भी खसूसी इंतज़ाम किया गया है, जबकि ज़ायरीन में तबर्रक तकसीम किया जा रहा है। उर्स के अख्ताम पर मुल्क कौम की सलामती, अमन, खुशहाली और उम्मत मुसलमान के इत्तेहाद यकजहती के लिए खसूसी दुआएं भी की गई। हरुणाबाद से खबर शामिल करते हैं। नारा कल भी भुट्टो जिंदा था और आज भी भुट्टो जिंदा है पाकिस्तान में इसलिए लगाया जाता है कि ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नज़रिए अवामी सियासत और जदोजहद के तसलसल की अलामत है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़िला बहावलनगर के ज़िले जनरल सेक्रेटरी हाजी राना मोहम्मद इंतज़ार ने कहा है, इस नारे के ज़रिए यह पैगाम दिया जाता है कि भुट्टो कोई एक दौर या एक शख्सियत तक महदूद नहीं था, बल्कि इसकी सोच माजी में भी अवाम के दिलों में ज़िंदा थी और आज भी ज़िंदा है। वक्त, हालात और हुकूमतें बदली, मगर आम आदमी के हकूक़, बराबरी, जमहूरियत और अवामी इख्तियार की बात आज भी वही है भुट्टो ने जो की थी। यह नारा इस बात का इजहार है, भुट्टो को जिस्मानी तौर पर ख़त्म किया जा सकता है, लेकिन इनके ख्यालात, अफकार, इसकी सियासत और इनकी अवामी पहचान को ख़त्म नहीं किया जा सकता। पीपल्स पार्टी के कारकुनान और हामी ये नारा लगाकर अपनी वाबस्तगी, मज़ामत और नज़रियाती वफादारी ज़ाहिर करते हैं। मुख्तसर ये कि नारा नज़रियाती बका, अवामी ताकत और सियासी तसलसल की अलामत है और इसी वजह से पाकिस्तान में आज भी लगाया जाता है। तुम कितने भुट्टो मारोगे, हर घर से भुट्टो निकलेगा, जीवे भुट्टो। हाजी मोहम्मद इंतज़ार राना ने मज़ीद कहा, भुट्टोज़म एक सोच का नाम है जो अवामी राज लाने की सोच है और अब पंजाब में भी ये सोच परवान चढ़ रही है। पंजाब का नौजवान जाग रहा है और पंजाब पीपल्स पार्टी का है ज़िला बहावलनगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का किला है। नशहर फ़रोज़ से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर सैयद असद शाह की रिपोर्ट के मुताबिक पब्लिक हेल्थ नशहर फ़रोज़ के इंजीनियर फैसल आफ्ताब मेमन के खिलाफ एहतजाज के बाद इंजीनियर ने करतब दिखाने शुरू कर दिए, जबकि इंजीनियर ने ठेकेदारों से 2 दिन का टाइम ले लिया, जबकि ठेकेदार अली रावल और शाहरुख उर्फ शानी खानजादा ऑन न्यूज़ से बातें करते हुए कहा, 2 दिन में 2 अरब वाली NIT कैंसिल नहीं की गई और ठेकेदारों को हकूक ना दिए तो जुमे के रोज़ दोबारा इंजीनियर के ऑफिस के सामने धरना दिया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि हमारे मसाइल हल नहीं होते और इन्हें IT कैंसिल नहीं की गई तो इंजीनियर के खिलाफ अदालती और एंटी करप्शन में मुकदमा दायर करेंगे। हरुणाबाद से खबर शामिल करते हैं। नवाज लीग का बुनियादी एजेंडा आवाम की खिदमत और मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन करना है। पार्टी की आदत वफाक और पंजाब में अवामी खुशहाली यकीनी बनाकर दम लेगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा और साबिक सिटी नाज़म मलिक सजाद इल्वी ने कहा है कि पाकिस्तान में तवानाई, शाहराहों के मेगा मनसूबे, यूनिवर्सिटियों और सेहत के इदारों का क़याम, सेहत कार्ड का अजरा, मेट्रो बस, ऑरेंज ट्रेन की तकमील समेत दीगर मसाले अवामी खिदमत नून लीग की क़यादत का एजाज़ हैं और खिदमत के इस सफ़र को अब आगे बढ़ाया जाएगा। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आला पंजाब हकीकी मानों में अवाम को रिलीफ फराहम कर रही हैं। मुख्तसर अरसे में गवर्नेंस का नया मेयार काम किया है। पंजाब में सेहत के शोबे में इस्लाहात काबिल तहसीन हैं। पंजाब के सरकारी अस्पतालों में सहूलियात की बेहतरी से आम आदमी को फ़ायदा पहुँच रहा है। तलीम के मैदान में तलबा तलबात के लिए जदीद इक़दाम मुतारफ़ कराए गए हैं। महंगाई के खिलाफ हुकूमती इक़दाम से अवाम को वाज़िया रिलीफ मिला है। अब रुख करते हैं हाफिज़ाबाद का। हाफिज़ाबाद कातिल शोहर गिरफ्तार। थाना सदर पिंडी भटियां पुलिस की बरवक्त कामयाब कार्रवाई। बीवी को कत्ल करके फरार होने वाला मुलज़म फैसल 24 घंटों में गिरफ्तार। मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं नुमाइंदा ऑन न्यूज़ चमन अब्बास। जी चमन, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास?
जी बिल्कुल, अफजाबाद थाना सदर पिंडी पटियां के इलाके में मुलजम फैसल ने घरेलू नाचाकी की वजह से अपनी बीवी को कत्ल करके फरार हो गया था। मुलजम की गिरफ्तारी के लिए SDPO सदर सर्कल पिंडी पटियां की निगरानी में खसूसी टीम तश्कील देकर जदीद डिजिटल तरीके की मदद से ट्रेस करके गिरफ्तार कर लिया गया। जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से तेज तरीन गिरफ्तारी अमल में लाई गई। गिरफ्तार मुलजम को कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाते हुए एक एफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। DPO अफजाबाद। जी शामिल करते रहीम यार खान से हमारे नुमाइंदे सरदार जामर अब्दुल की रिपोर्ट के मुताबिक रहीम यार खान में DSP ट्रैफिक मोहम्मद साजिद की क़ियादत में ट्रैफिक पुलिस की जानब से गाही रैली का इनेकाद किया गया, जिसका मकसद शहरियों को गैर नमूना फैंसी और जाली नंबर प्लेट्स के इस्तेमाल के खिलाफ आगाही देना था। रहीम यार खान में DSP ट्रैफिक मोहम्मद साजिद की क़ियादत में ट्रैफिक पुलिस की जानब से गाही रैली निकाली गई। रैली के दौरान शहरियों में पम्पलेट्स तकसीम किए गए और गैर नमूना फैंसी और जाली नंबर प्लेट के खिलाफ आगाही दी गई। DSP ट्रैफिक का कहना है जाली नंबर प्लेट न सिर्फ कानून की खिलाफ वर्जी हैं बल्कि जराइम की रोकथाम में भी रुकावट बनती हैं, इसलिए इनके खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। जबकि बगैर हेलमेट, बगैर लाइसेंस और गलत पार्किंग समेत दीगर खिलाफ वर्जियों पर भी जुर्माने किए जा रहे हैं। ट्रैफिक पुलिस ने शहरियों से अपील की है कानूनी नंबर प्लेट का इस्तेमाल करो, ट्रैफिक कानून पर अमल करके महफूज सफ़र को यकीनी बनाओ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वाक़ का मकसद यहाँ पे लोगों में ट्रैफिक कवानीन का शऊर उजागर करना है। इसके साथ साथ आज हमने जो रैली निकाली है इसका ख़ास मकसद है लोगों में नंबर प्लेट के इशू को उजागर करना। हमारे बहुत से लोगों ने फैंसी नंबर प्लेटें लगाई हुई हैं या उनको टेम्पर किया हुआ है या नमूने के बगैर नंबर प्लेटें लगाई हुई हैं जो एक्साइज़ के नमूने से मुताबिकत नहीं रखती। तो ऐसे मोटरसाइकिल गाड़ियों के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन किया जा रहा है, इनको हैवी फ़ाइन किए जा रहे हैं। तो आवाम से मेरी गुजारिश है कि अपनी नंबर प्लेटें दुरुस्त करवाएँ और अगर किसी को एक्साइज़ की तरफ से नंबर प्लेटें इशू नहीं की गई तो कम से कम उस नमूने के मुताबिक जो है ना वो नंबर प्लेटें अपनी मोटरसाइकिल अपनी गाड़ियों पर लगाएं ताकि आप भारी जुर्मानों से बच सकें। सर क्या मैसेज है? जी देखिए, ये तमाम कवानीन आपकी हिफाजत के लिए हैं। अगर आप हेलमेट पहनेंगे तो खुदा न खास्ता किसी एक्सीडेंट की सूरत में आप हेड इंजरी से महफूज रहेंगे। इसमें आवाम का ही फ़ायदा हेलमेट पहनने में, ट्रैफिक पुलिस का या किसी और का कोई फ़ायदा नहीं है। तो हेलमेट भी आपकी सेफ्टी के लिए है। अगर नंबर प्लेट आप बोगस लगाएंगे या नमूने के मुताबिक नहीं लगाएंगे उसका फ़ाइन होगा। तो इन चीज़ों से बचने के लिए हम तो चाहते हैं कि आप हेलमेट पहने, नंबर प्लेटें अपनी दुरुस्त करें ताकि हम आपके कम से कम चालान करें, आपको फैसिलिटेट करें। अब रुक करते हैं हाफिज़ाबाद का, जहां पर दौरान वीडियो कॉल नाजेबा वीडियो बनाकर वायरल करने पर DPO हाफिज़ाबाद कामरान हमीद का नोटिस। मज़ीद तफसीलात से आगाह कर रहे हैं ऑन न्यूज़ के नुमाइंदे चमन अब्बास। जी चमन अब्बास, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, अफजाबाद थाना किसी से SHO तसव्वुर विरक बड़ी कार्रवाई करते हुए वाक़या में मुलव्वस मुलजम सफ़ीर फ़रक को गिरफ्तार कर लिया। मुलजम ने दौरान वीडियो कॉल पर नाजेबा हरकत करते हुए वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दी थी। मुलजम सफ़ीर फ़रक को गिरफ्तार करके पुलिस की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। गिरफ्तार मुलजम के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाते हुए कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। DPO अफजाबाद। जी न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।